ये बहुत ही अफसोसनाक अमल है कि जो बार बार हम पर कदगनें लगाई जाती हैं, बंदिशें लगाई जाती हैं। पिछले हफ्ते हमारा उलमा काउंसिल का बहुत एक अहम इजलास था, वहाँ पे हमें इश्यूज़ पे बात करनी थी, चाहे हमारे अपने लोकल इश्यूज़ हों, बैन अवी इश्यूज़ हों, लेकिन बार बार जो है वो हमें वो मीटिंग करने से भी रोका जाता है, हमें जो है वो आपस में मशावरत से भी रोका जाता है। तो ये तर्ज अमल फ़ौरन से फ़ौरन बंद होना चाहिए। जो बार बार हमें बंद कर देते हैं, जामे मस्जिद को बंद कर देते हैं, मुझे नज़र बंद कर देते हैं, किसी इशू पर बात करने का मौका ही नहीं दिया जाता। एक तो ये मसला है। दूसरा जो आपने कहा कि जहाँ तक बैन अवी सूरत हाल की बात है, तो जाहिर सी बात है कि हम सब इस बात के बहुत ही ज़्यादा जो हैं वो इससे परेशान हैं और गमज़दा हैं और दुखज़दा हैं कि आज जो फ़लस्तीन में हो रहा है, जो गज़ा में हो रहा है, जिस तरह से बेगुनाहों का कत्लेआम वहाँ पे किया जा रहा है, जिस तरह से हम देख रहे हैं कि बिल्कुल जेनोसाइड वहाँ पे किया जा रहा है, और जो डेजिग्नेटेड न्यूट्रल स्पॉट्स हैं वहाँ पर भी बमबारी करके जो है वो बच्चों को, औरतों को निशाना बनाया जा रहा है। हर कोई चाहता है कि ये सिलसिला फ़ौरन से फ़ौरन बंद हो, सीज़ फायर हो, जानों का ज़िया जो वहाँ पे हो रहा है वो ख़त्म हो। लेकिन एक बुनियादी बात जो है वो ये है कि जब तक पीस जो है वो तब कायम होगा जब अदल होगा, जब इंसाफ होगा। ये तो ठीक बात है कि एक जो प्रपोजल आया है जिसमें कि मुसलमान कंट्रीज़ ने भी, 8 मुसलमान कंट्रीज़ ने भी उसकी हिमायत की, लेकिन हमें अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जो उन्होंने नुकात उठाए थे वहाँ पे, उनको अक्सर जो है वो तब्दील कर दिया गया है। जो 20 नुकाती प्रोग्राम था उसमें से जो अक्सर जो मेन इशूज़ हैं, जो फ़लस्तीन के अवाम के लिए हक़ खुदरादियत की बात है, जो फ़लस्तीन स्टेट की बात है, जो उनके सेल्फ टर्मिनेशन की बात है, वो तो उसमें कहीं है ही नहीं। तो मैं समझता हूँ कि हर कोई चाहता है कि जल्द से जल्द वहाँ सीज़ फायर हो। हमने भी इसको वेलकम किया, हम भी चाहते हैं कि मुस्लिम दुनिया जो है इसमें अपना रोल अदा करे, सपोर्ट करे उस अमल को, लेकिन वो अमल जो कि डायरेक्टेड हो कि फ़लस्तीनियों के हुकूक बहाल किया जाए, न कि उनके ऑक्यूपेशन को मजबूत किया जाए। और मैं समझता हूँ कि ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि आप कह रहे हैं कि एक जमात को हम बिल्कुल डिसआर्म कर देंगे, लेकिन दूसरी जमात वहाँ रहेगी और वहाँ उनको पूरा वो इख्तियार होगा। और जब तक लैंड राइट्स फ़लस्तीनियों को नहीं दिए जाते, जब तक पैलेस्टीनियन स्टेट की जो बात है उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाता कि जो फ़लस्तीनी जो एक इंडिपेंडेंट फ्री पैलेस्टाइन स्टेट की जो हम बात करते हैं उसको एंडोर्स नहीं किया जाता आलमी बरादरी की तरफ से, फ़लस्तीनियों के हुकूक जो है उनको एंडोर्स नहीं किया जाता, उनकी गारंटीज़ नहीं दी जाती। क्योंकि हमने देखा पिछली बार भी जब सीज़ फायर हुआ, गारंटी दी इजराइल ने, लेकिन जो है वो दूसरे ही 4 दिन बाद जो है उन्होंने फिर सीज़ फायर तोड़ दिया। तो सबसे पहले जो है वो आलमी बरादरी को जो है वो कमिटमेंट लेना है जो उन इश्यूज़ पर जो कि फ़लस्तीन के अवाम के बुनियादी हक़ हैं और बुनियादी हुकूक हैं। मैं समझता हूँ कि उस पर कहाँ से कोई कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है। और ये इस्लामी ममालिक की भी ये जिम्मेदारी है कि वो देखें। ये ठीक है कि एक पीस फोर्स कायम किया जाएगा जिसमें कि तमाम इस्लामी दुनिया वो कंट्रीब्यूट करेगी, गाज़ा को रिबिल्ड किया जाएगा, बमबारी ख़त्म की जाएगी, लेकिन उसके बाद असल मसला है कि क्या फ़लस्तीनियों को अपने हुकूक दिए जाएंगे। उस पर तो मैं समझता हूँ कि काफ़ी वो जो है वो कन्फ्यूजन पैदा कर दिया गया, क्योंकि जो बात इजराइल ने कही है उसमें तो उन चीज़ों फ़लस्तीन स्टेट की उसमें कहीं बात नहीं है, सेल्फ टर्मिनेशन की उसमें कहीं बात नहीं है, गज़ा के जो लैंड पे जो है बुनियादी हक़ जो वहाँ के अवाम का है, फ़लस्तीन के अवाम का है, उस पर कोई बात नहीं की गई है। तो मैं समझता हूँ कि इस हवाले से मुस्लिम दुनिया को ये बात यकीनी बनानी है कि अगर कोई भी पीस प्रपोजल तभी कायम हो सकता है, तभी इफेक्टिव हो सकता है जब फ़लस्तीन के अवाम के साथ इंसाफ किया जाएगा, जस्टिस किया जाएगा। इस समय हमने तो हमेशा से कहा है कि जहाँ तक जो भी मसाइल हैं उन मसाइल का जो हल है वो बातचीत से निकालने की ज़रूरत है। देखिए, आपने देखा कि 2019 में के बाद जो सिचुएशन बनी कि लद्दाख का हिस्सा जो है वो हमसे जुदा कर दिया गया, उसको भी यूनियन टेरिटरी बना दिया गया, अलग यहाँ भी अलग कर दिया गया। तो मैं समझता हूँ कि कहीं ना कहीं वो भी एक मामला है उस बारे में। जिस तरह से यहाँ पे हमने देखा कि वहाँ पे जो इंसानी जानों का ज़िया हुआ, हमें उस पर अफसोस है और हमने उस पर अफसोस किया भी। तो लेकिन हम ये समझते हैं कि जहाँ तक इश्यूज़ का ताल्लुक़ है, ख़ासकर अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करें, जम्मू कश्मीर के हवाले से जब तक कोई पॉलिटिकल इनिशिएटिव नहीं लिया जाएगा हुकूमत की तरफ से, तब तक मैं नहीं समझता कि मामला आगे बढ़ सकता है। आप देख रहे हैं कि जहाँ तक हुकूमत की बात है, हुकूमत
غیر اختیاری حکومت بن گئی ہے، ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، ان کے پاس کوئی پاور نہیں ہے، پاورلیس حکومت بن گئی ہیں، کوئی فیصلہ نہیں کر پاتے، کوئی انیشیٹو نہیں کر پاتے، کسی معاملے پہ یہ کوئی بات نہیں کر پاتے، ان کی کوئی چلتی نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں حکومت ہندوستان کو دیکھنا ہے کہ یہ سارا معاملہ کس ڈائریکشن میں وہ چلا رہے ہیں، چاہے لداخ ہو، چاہے جموں کشمیر ہو. میں سمجھتا ہوں کہ جو فورس کی پالیسی ہے، جو طاقت کی پالیسی ہے، وہ مسائل کا حل نہیں ہے. کہیں نہ کہیں ایک انگیجمنٹ اور ڈائلاگ، چاہے لداخ کے حوالے سے ہو یا کشمیر کے حوالے سے ہو، جب تک ان ایشوز پر ہم بات نہیں کریں گے تب تک میں نہیں سمجھتا ہوں کہ دیر پا امن اور مسائل کا حل جو ہے وہ تلاش کیا جا سکتا ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو بار بار قدغنیں، بندشیں، رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہیں، بات کرنے سے روکا جا رہا ہے، اور ایک اتھارٹیرین اسٹیٹ جموں کشمیر کو بنا دیا گیا ہے. چاہے ہم یہاں علماء کی ہم بات کریں، اگر ہم مان لیں فلسطین پہ بات کرنا چاہیں تو ابھی کسی نے بات کی ہوتی ہے تو اس پر قدغنیں لگائی جاتی ہیں کہ حکومت کی طرف سے کہ یہ نہیں بولنا ہے، وہ نہیں بولنا ہے، اماموں کو ڈرایا جا رہا ہے، دھمکایا جا رہا ہے. میڈیا میں ہماری بات آئی نہیں رہی ہے، جو ہمارا لوکل میڈیا یہاں پہ چاہے اخبارات کی بات کریں، ہم اردو پریس کی بات کریں، انگلش پریس کی بات کریں، اس میں ہماری بات کو بالکل جو ہے وہ اگنور کیا جا رہا ہے. کوئی بھی ہمارا نقطۂ نظر جو ہے وہ نہیں کیا جا رہا ہے. تنظیموں پر بین لگایا جا رہا ہے، دفتر لیے جا رہے ہیں، ان کو سیل کیا جا رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ کیا طریقہ کار ہے. دیکھیے، اگر ہم دیکھیں کہ بار بار ہم نے کہا ہے کہ بین لگانے سے، سیل کرنے سے، جیلوں میں لوگوں کو ڈالنے سے، لوگوں کو جبرن خاموش کرنے سے، میڈیا اگر سوشل میڈیا پہ کوئی بات کرتا ہے تو شام کو ہی اس کو جو ہے وہ ڈرانے دھمکانے آ جاتے ہیں، یہ کون سا جمہوری طرز ہے؟ یہ تو کوئی جمہوری طرز ہے ہی نہیں، کوئی جمہوری طریقہ کار ہے ہی نہیں. اس لیے حکومت اگر کہتی ہے جمہوریت جمہوریت جمہوریت، تو جمہوریت ہے کہاں یہاں پہ؟ یہاں تو کوئی جمہوریت نہیں ہے. مجھے پتا بھی نہیں ہوتا کہ آج میں کھلا ہوں، کل بند ہوں، پرسوں پھر سے کھلا ہوں، 2 دن بعد 3 جمعہ ہو گئے، نہ جامع مسجد ہمیں جانے دیا جا رہا ہے، نماز پڑھنے دیا جا رہا ہے، لوگوں سے بات کرنے دی جا رہی ہے. تو میڈیا سے آج پتہ نہیں کتنے مہینوں کے بعد جو ہے آپ لوگوں سے بات کرنے کی کا موقع ملا ہے. تو یہ میں کہنا چاہوں گا کہ جو لوگ دلی میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ ان کو اپنی کشمیر پالیسی کو ریتھنک کرنا ہے. اس سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا، طاقت سے، دبانے سے. دیکھیں، آپ دیکھ رہے عالمی حالات، آپ دیکھیں نا، غزہ آپ دیکھ لیں، فلسطین آپ دیکھیں، آپ باقی جگہ دیکھیں، یہ ایشوز جو ہیں یہ ان کو آپ کو جو ہے وہ ایک کھلے دل کے ساتھ آگے آنا ہے. طاقت سے یہ مسئلے حل نہیں ہوں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج جو ایشوز ہمارے پاس ہیں، بہت ایشوز ہیں. ایک طرف سے ہمارے اپنے پرابلمز ہیں، دوسری طرف سے آپ دیکھیں کہ وقف کا مسئلہ ہے. وقف کا ایشو جو ہے اس پر بھی جو ہے وہ ہمیں بات کرنے نہیں دی جاتی ہے. ہم نے پچھلی بار میٹنگ بھی بلائی تھی، اس پر بھی روک کر دی گئی، کیونکہ یہ مسلمانوں کا ایک ملی مسئلہ ہے. اس پر تو ہم سب ایک ہیں، ایک پالیسی اور ایک سوچ کے ساتھ ہمیں آگے چلنا ہے. کیسے ہم اپنے اداروں کو، انسٹیٹیوشنز کو بچا سکیں، کیسے ان کا ہم تحفظ کر سکیں. یہ مسلمانوں کی میراث ہے، یہ مسلمانوں کی امانت ہے، اور اس امانت کو دیکھ بھال کے لیے جو سسٹم ہے وہ ہمیں قائم کرنا ہے. اس میں حکومت کیوں بار بار مداخلت اور دخل اندازی کر رہی ہے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری سچویشن جو ہے، جب تک حکومت سب سے پہلے جو ڈر اور خوف کا ماحول انہوں نے یہاں کریٹ کیا، اور میں توقع رکھتا ہوں کہ یہ باتیں آپ میڈیا میں ڈالیں گے، کیونکہ مجھے نہیں پتا کہ میں کہوں گا کہ شام کو آئے گی بھی کہ نہیں. میں امید کرتا ہوں کہ یہ کم سے کم خدا را آپ یہ بات رکھیں کہ یہ ڈر اور خوف کا ماحول ختم ہونا چاہیے. اور ہم بالکل کوئی ہنگامہ نہیں چاہتا، کوئی یہاں پہ یہ نہیں چاہتا کہ کوئی ایسی سچویشن پیدا ہو کہ جس میں انسانوں جانوں کا ضیاع ہو، یہاں پہ مارداڑ ہو. لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ جمہوری طور سے ہماری بات سنیے، ہماری بات کو سمجھیے، اور ہمیں اپنی بات پرامن طور پہ کہنے کا حق دیجیے.